अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम लोग जानेंगे कि हम लोग रोजी रोटी तो कमाते हैं तो हमारी रोजी रोटी में बरकत क्यों नहीं आता है। फिर जो नमाज नहीं अदा करता है, जो गुनाह करते रहता है, उसके रोजी रोटी में इतना ज़्यादा बरकत क्यों होता है। मुफ्ती सलमान हजरी से सुनिए, पूरा वीडियो जरूर देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। अल्लाह के नाराज होने की निशानियां क्या हैं? बंदा कैसे पता करे कि उसका रब अब उससे राजी है या नाराज है? यह बहुत अहम चीज है मेरे अजीजों। अल्लाह करीम बंदों से राजी है या नाराज है, यह कैसे पता चलता है? उसकी कुछ निशानियां बुजुर्गों ने फरमाई, हत्ता कि हदीस पाक में भी मिलती हैं। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी पूछा गया और फिर मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम के अक़वाल भी हैं। आज हमें उन चीजों की तरफ खास नजर करने की जरूरत है। अगर वो चीजें पता चल जाए तो हो सकता है इंसान अपने आप की इस्लाह कर ले और उस मैदान से निकल आए। क्योंकि गफलत में कभी ऐसा होता है कि उसे लग रहा है मैं जो चल रहा हूं सही चल रहा हूं, सब तो ठीक ठाक है, लेकिन बसा औकात ऐसा होता है कि वह इतने गलत रास्ते पर है कि रब ताला की नाराजगी उसके साथ है। हदीस पाक में अगर पूछा गया तो हदीस में एक लफ्ज सबसे ज्यादा है, कई हदीसें हैं। इब्न अबी दुनिया में यह हदीस मनकूल है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नाराज होने की सबसे बड़ी निशानी यह है कि जब तुम में से सबसे बुरे लोगों को तुम पर वो हाकिम बना दे तो समझ लो कि अल्लाह कौम से नाराज है। बुरे लोग, आज तो लोगों में जुबान जद हो गया है जुमला के हाकिम जो होते हैं वो गुंडे होते हैं, मवाली होते हैं, जो सियासत में जाते हैं, हुकूमत करते हैं, वो सब के सब छटे हुए बदमाशों में से आते हैं। एक तरह से लोगों में एक बात मशहूर है और इसको तो अब नॉर्मली लिया जा रहा है। कोई अच्छा आदमी जाता भी है तो उसको पूछा जाता है तुझे क्या हो गया कि तू इस मैदान में आ गया। हालांकि ये मैदान इतना बदनाम हुआ है तो इसको आप नॉर्मली न लें, बल्कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते अल्लाह के नाराज होने की ये निशानी है। और दूसरी निशानी फरमाया कि जब अल्लाह करीम नाराज होता है तो बारिशों को रोक लेता है, बेमौसम बारिश आने लगती है। अगर बगैर मौसम के अलग अलग अंदाज से बारिशें आने लग जाएं तो समझ लो कि रब तबारक व तआला की गजब की निशानी है और उसकी नाराजगी की निशानी। फिर तीसरी चीज उसी हदीस में यह फरमाया गया कि रब तबारक व तआला लोगों के रिस्क से बरकत खत्म कर देता है, उसकी नाराजगी की यह निशानी है। अब बरकत खत्म होने के तरीके बहुत सारे हैं, अब उसको मैं आपको बताता हूं, लेकिन मुझे जो बात बहुत अहम लगी और दिल पर लगी, मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम एक बार बैठे हुए थे, तस्बीह पढ़ रहे थे। एक शख्स आया और बहुत बिफरा हुआ था, परेशान हाल था। दरवाजा खटखटाया, अंदर आया। मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने पूछा क्या बात है, क्यों इतना परेशान है? कहा कि मैं लुट गया, इतना बर्बाद हो गया हूं, मैं क्या करूं, मुझे कुछ समझ में नहीं आता। ये कई लोगों की जिंदगी में चलती हुई बात मैं आपके सामने रख रहा हूं। ध्यान से देखो, आज से 14 सदी पहले यही सेम मसला लेकर के आया जो आज बहुतों के साथ ये चल रहा है। पूछा आपने क्या हुआ है? कहा अच्छा खासा मेरा बिजनेस चलता था, अचानक रुक गया। अच्छी खासी तिजारत थी, माल बहुत आता था, सब अचानक बंद हो गया। अब तो पोजीशन ये, हाल ये है कि जिस चीज में हाथ लगाता हूं नुकसान ही होता है। और उसने ये भी कहा कि अगर मैं सोने को भी हाथ लगाऊं तो ऐसा लगता है मट्टी बन जाएगी। सारी चीजें खत्म हो गई हैं। वो रोया जा रहा था और कहा कि मुझे इसका सबब नहीं पता है, क्या हो रहा है क्या नहीं है। मौला अली करमल्लाहु वजहुल करीम ने एक ही चीज फरमाया, कहा कि मैं तेरे सबब को पहचान लिया। ये जो चीजें हो रही है तेरे साथ, मैं तेरे सबब को पहचान लिया। कहा क्या है? कहा कि रब तबारक व तआला तुझसे नाराज है उन गुनाहों की वजह से जो तू जानबूझकर कंटिन्यू करता है, रोजाना जारी रखा हुआ है। मेरे अजीजों, लोगों के यहां आज ये सब चीजें हैं, लेकिन वो इस चीज की तरफ नहीं आते कि कौन से गुनाह उनके साथ चल रहे हैं।
جب بندہ گناہوں پر مصر ہو جاتا ہے، اسرار کا مطلب کنٹینیو کر رہا ہے، تو یہ نشانی ہے۔ خاص طور پر مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے فرمایا کہ اس کا رب اس سے ناراض ہے، اللہ ناراض ہے، اس کو توبہ کی توفیق نہیں مل رہی ہے، اس کو باز آنے کا موقع نہیں مل رہا ہے۔ اس نے پوچھا کہ میں کیسے پتہ کروں کہ کون سے گناہ چل رہے ہیں اور کن گناہوں کی وجہ سے میرے رزق کی برکت ختم ہو رہی ہے؟ حضرت مولا علی کرم اللہ وجہہ الکریم نے فرمایا کہ تجھے پتہ ہے، احساس کرنا ہوگا، احتساب کرنا ہوگا، کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو تو روز کر رہا ہے، اگر فجر کی نماز کے لیے نہیں اٹھتا ہے، نماز نہیں ہوتی ہے تیری، تو یہ تو گناہ کبیرہ ہے، گناہ کبیرہ ہے، یہ زنا سے بڑھ کر کے گناہ ہے، نماز کا ترک کرنا۔ تو یہ اگر تیری زندگی میں کنٹینیو جاری ہے تو گویا کہ تو حرام پر حرام، کبیرہ پر کبیرہ کرتا ہوا اس قدر اصرار کرتا جا رہا ہے، تو تیرے رزق کی برکت کہاں رہے گی؟ ختم ہو جائے گی۔ تیرے دل کے اندر اللہ تعالیٰ نے سختی پیدا کر دی ہے۔ میرے عزیزوں، آج کے حالات میں اگر کوئی اس طرح کا معاملہ لے کر کے آئے، بابا کے پاس فوراً بھاگے گا کہ میرے روزی پر کسی نے بندش کر دی ہے، روک لگا دی ہے، کسی نے جادو ٹونا کر دیا ہے، اس کو اپنی فکر نہیں ہے کہ اس کے عمل کیا ہے، لیکن باباؤں کے پاس جانا ہے، کسی مولانا کے پاس جانا ہے، کسی عامل کے پاس جانا ہے۔ دکان میں اچھی تجارت چل رہی تھی، اچانک بند ہو گیا، اور بابا بھی یہ نہیں کہتے کہ توبہ کر لے تو صحیح ہو جائے گا، نہیں، وہ اس کے رشتہ داروں میں سے کسی نے بڑا کچھ کر دیا ہے، اس کو یہی سجیسٹ کیا جائے گا۔ اور یہ ایسا خطرناک ماحول ہے، میں دیکھ رہا ہوں، کوئی بھی اٹھ کر کے جاؤ کسی عامل کے پاس آپ جاؤ، کہا جائے گا کہ بڑا کچھ کیا ہے آپ کے ساتھ، بڑا کچھ کیا ہوا ہے، تمہاری روزی پہ بند باندھا ہوا ہے، تمہاری تجارت پر جو ہے روک لگائی گئی ہے۔ کون کیا ہے؟ تمہارے چاہنے والوں میں سے، رشتہ داروں میں سے، اور اس بندے کو رشتہ داروں کا دشمن بنایا جاتا ہے، وہ ہر ایک پر نظر رکھتا ہے، پھوپھو نے کیا کہ ماموں نے کیا کہ چاچا نے کیا، فلاں نے کیا، سارے رشتہ داروں پر اس کی شک کی نظر ہے۔ یہ قطع رحمی کا ایک بہت بڑا مظہر اس کو بنایا جا رہا ہے۔ کتنے گھروں کو اس طرح باباؤں نے توڑ رکھا ہے، اور انجانے میں یہ دماغ میں یہی بیٹھا کر کے رکھا ہے کہ نہیں، میری روزی پر انہوں نے ہی بندش باندھی ہے۔ یقین کے ساتھ کسی کو نہیں معلوم، کاش یہ اگر اس کو بتائے ہوتے، یہ 99% جن کو تکلیفیں ہیں ان کی روزی کے معاملات، ان میں سے 99% کے حالات ایسے ہیں کہ فجر کی نماز نہیں پڑھتے۔ یہ کسی کو توفیق نہیں ہوتی، کسی بابا کو، کسی عامل کو، کہ ان کو تنبیہ کرے۔ فجر کی 2 رکعات رزق کے کئی دروازے کھول دیتی ہے۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور تم بستر پر ٹانگ پھیلا ہے سوئے ہوئے ہو، اور پھر شام میں اٹھ کر بابا کے پاس جا کر کہتے ہو بندش ہے، کسی نے باندھ کے رکھا ہے، تم نے خود اپنے اعمال سے باندھا ہوا ہے۔ اور رب تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے سورہ فاطر میں، ما یفتح اللہ للناس من رحمت فلا ممسک لها، اللہ اپنی رحمت سے جس کے لیے دروازے کھولتا ہے کوئی اسے بند نہیں کر سکتا۔ یہ رب کا فرمان سنا رہا ہوں، وما یمسک فلا مرسل له من بعده، اور اللہ فرماتا ہے جس کے لیے اللہ روک دے کوئی طاقت اسے کھول نہیں سکتی۔ اللہ نے اگر بند کر دیا ہے تو کوئی نہیں کھولے گا۔ اب یہ رب تبارک و تعالیٰ کس کے لیے بند کرتا ہے، کس کے لیے کھولتا ہے، یہ اس کی شان ہے۔ لیکن ساتھ میں ایک بات اور آپ کو بتا دوں، حضرت ابو سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضرت سفیان ثوری کا ایک قول ہے، قسوۃ القلوب عقوبۃ للعاصی، یہ گناہ کنٹینیو جو کر رہا ہے اس کی سزا کیا ہے؟ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ناراضگی کی نشانی، سزا کیا ہے؟ کچھ لوگوں کو ایسا لگتا ہے مجھے کچھ نہیں ہو رہا ہے، میرا گھر بار سب صحیح ہے، ٹھیک ٹھاک ہے، تو فرمایا اس کی پہلی سزا تو یہ ہے عقوبۃ قسوۃ القلوب، یعنی جو کنٹینیو گناہ کرتا ہے رب تعالیٰ اس کا دل پتھر کی طرح بناتا ہے، سخت ہو جاتا ہے اس کا دل، نہ رب تبارک و تعالیٰ کے نام پر اس کی کبھی آنکھیں بھیگتی ہوئی دکھتی ہے، نہ عذاب قبر کا اسے خوف محسوس ہوتا ہے، نہ محشر کے دن کی فکر، نہ جہنم کے لپکتے ہوئے شعلوں سے اس کا دل دہلتا ہے، نہیں، دل سخت ہو گیا ہے۔
गुनाहों पर जो बंदा कंटिन्यू इसरार करता जाता है उसका दिल सख्त कर दिया जाता है। यह रब तबारक व तआला के नाराज होने की निशानी है, गजबनाक होने की निशानी है। और एक निशानी ये फरमाई है, ताबाइन ने फरमाया कि अगर बंदे को इबादत करने में मजा नहीं आता तो समझ लो कि रब ताला उससे नाराज है, तौफीक छीन लिया। नमाज पढ़ने में दिल नहीं लगता, और अगर वो नमाज की अजान की आवाज सुन करके भी लापरवाही बरतता है तो फरमाएगा ये इस बात की अलामत है कि उसका रब उससे राजी नहीं है। और जिससे मौला राजी होता है, कड़ाके की ठंडियों में भी उसको बिस्तर से उठा